हेलो किड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। रंगा रंग कहानियों में एक और कहानी के साथ आइए देखते हैं कि आज की कहानी का क्या नाम है। आज की कहानी है लालची भेड़िया। चले आए कहानी शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस कहानी में कौन है लालची भेड़िया और वो क्या चाहता है और उसका क्या अंजाम हुआ है। बहुत अरसा कहीं दूर जंगल के करीब एक खूबसूरत घर में एक बकरी अपने 7 बच्चों के साथ रहती थी। एक दिन बकरी ने अपने बच्चों से कहा, मैं शहर से कुछ ज़रूरी सामान खरीदने जा रही हूँ। तुम सब घर पर ही रहना, कोई भी घर से ना निकले, क्योंकि तुम्हें मालूम ही है कि जंगल में एक खौफनाक भेड़िया रहता है और वो अक्सर शिकार करने के लिए इधर उधर आता रहता है। बच्चों ने कहा, अम्मी जान, आप बेफिक्र होकर जाइए, हम सब मिलकर घर में ही खेलेंगे, बाहर नहीं निकलेंगे। बकरी ने घर से निकलते वक्त एक बार फिर बच्चों को मुखातिब किया और बोली, दरवाज़ा अच्छी तरह बंद करके बैठना और जब तक मैं वापस ना आऊँ किसी के लिए भी दरवाज़ा ना खोलना। बच्चों को ताकीद करके बकरी शहर की तरफ चली गई। उधर मकार भेड़िया घर के बाहर छुपकर इनकी बातें सुन रहा था। बकरी के जाने के थोड़ी देर बाद उसने दरवाजे पर दस्तक दी। अंदर से बच्चों ने पूछा, कौन? भेड़िए ने कहा, मैं तुम्हारी माँ हूँ। बच्चों, दरवाज़ा खोलो। बच्चों ने कहा, नहीं, तुम हमारी माँ नहीं हो सकती। हमारी माँ की आवाज़ तो बहुत नरम है और उसमें बहुत मिठास है, जबकि तुम्हारी आवाज़ किसी भी तरह हमारी माँ से नहीं मिलती। तुम भेड़िए हो, फ़ौरन यहाँ से चले जाओ, हम दरवाज़ा नहीं खोलेंगे। भेड़िए ने कुछ सोचा और वहाँ से निकलकर एक दुकान में चला गया। उस दुकान से उसने शहद की बोतल उठाई और मुंह को लगाकर एक ही सांस में सारा शहद पी लिया और वापस बकरी के घर आकर दरवाज़ा पर दस्तक दी। बकरी के बच्चों ने फिर पूछा, कौन? भेड़िए ने अपनी आवाज़ बदल कर कहा, मैं तुम्हारी माँ हूँ। दरवाज़ा खोलो मेरे बच्चों। बकरी के बच्चों को दरवाजे के नीचे से भेड़िए के पाँव नज़र आ गए और भेड़िए की चालाकी को समझ के और कहा, हम दरवाज़ा हरगिज़ नहीं खोलेंगे। हमें मालूम है तुम हमारी माँ नहीं हो। हमने तुम्हारे पाँव देखे हैं, वो हमारी माँ के पाँव की तरह खूबसूरत और सफ़ेद नहीं हैं। तुम भेड़िए हो, यहाँ से चले जाओ। भेड़िया एक मर्तबा फिर वहाँ से वापस आ गया। अब वो एक और दुकान पर गया। वहाँ से उसने थोड़ा सा आटा चुराया और अपने पाँव पर मल कर इन्हें सफ़ेद कर लिया। भेड़िया हर हाल में बच्चों से दरवाज़ा खुलाना चाहता था ताकि बच्चे जब दरवाज़ा खोलें तो वो उन पे हमला करते, इसलिए वो बार बार कभी शहद पी के अपनी आवाज़ मीठी कर रहा था और कभी पाँव पे आटा मल के अपने पाँव सफ़ेद कर रहा था ताकि बच्चे उसकी चाल में फंस जाएं और दरवाज़ा खोल दें। एक मर्तबा फिर भेड़िए ने बकरी के घर आकर दरवाज़े पर दस्तक दी और बच्चों के पूछने पर बताया कि मैं तुम्हारी माँ हूँ, दरवाज़ा खोलो। भेड़िए ने आवाज़ भी बदली हुई थी और अब इसके पाँव भी सफ़ेद नज़र आ रहे थे। इसीलिए बकरी के बच्चे धोखा खा गए और दरवाज़ा खोल दिया। जैसे ही उन्होंने दरवाज़ा खोला, भेड़िया अंदर घुस आया और बोला, हो, मैं तुम सबको खा जाऊँगा। बच्चों का खौफ के मारे बुरा हाल था। बच्चे परेशान हो गए कि अब हम क्या करें, भेड़िया हमें खा जाएगा। वही हुआ जिस बात का डर था। भेड़िया अंदर आया, वो सबको निगल गया, लेकिन एक बच्चा काफ़ी तलाश के बावजूद उसे ना मिला। एक बच्चा दरवाज़े के पीछे जाके छुप गया था, उसे ना मिला। उसने सोचा, चलो अब तो और खाने की गुंजाइश भी नहीं। अगर एक बच्चा नहीं मिला क्या हुआ, क्योंकि भेड़िया 6 बच्चे खा चुका था।
اور اب وہ 7ویں بچے کو ڈھونڈ رہا تھا جو اسے نہیں ملا۔ اس نے اس بچے کو چھوڑا۔ یہ سوچ کر وہ بکری کے گھر سے نکلا اور جنگل کی طرف چل دیا۔ جنگل پہنچ کر اسے بہت زور سے نیند آنے لگی۔ بھیڑیا لیٹ کر خوب گہری نیند سو گیا۔ بکری واپس آئی تو گھر کا دروازہ کھلا تھا۔ اس نے اندر داخل ہو کر دیکھا تو گھر کا سارا سامان بکھرا پڑا تھا۔ بکری کو دیکھتے ہی جو بچہ چھپ گیا تھا وہ دروازے کے پیچھے سے نکلا اور بھاگتا ہوا آیا اور ماں سے لپٹ کر رونے لگا۔ ماں کے پوچھنے پر اس نے سارا واقعہ سنایا، کس طرح بھیڑیے نے آواز بدل کر دروازہ کھلوایا، پاؤں سفید کر کر دروازہ کھلوایا اور کہا کہ وہ ان کی ماں ہیں۔ اس کے دھوکے میں سارے بچے آ گئے اور انہوں نے دروازہ کھول دیا۔ جب بکری نے سارا ماجرا سنا تو بکری نے بچے کو کہا کہ آؤ میرے ساتھ چلو۔ بکری نے اس بچے کو ساتھ لیا اور تیزی سے جنگل کی طرف بڑھ گئی۔ کچھ ہی دیر بعد بکری اور اس کا ایک بچہ سوئے ہوئے بھیڑیے تک پہنچ گئے۔ بکری نے دیکھا کہ بھیڑیا گہری نیند سو رہا ہے۔ اس نے بھیڑیے کے پیٹ کو چاقو سے چاک کر دیا۔ پیٹ کھلتے ہی بکری کے بچے باہر نکل آئے۔ سارے بچے صحیح سلامت زندہ تھے۔ اب بکری نے اپنے بچوں کو کہا، جلدی سے کچھ پتھر اٹھا کر لاؤ۔ بچوں نے پتھر تلاش کیے، جلدی جلدی بکری کو کچھ پتھر لا کر دیے۔ بکری نے بھیڑیے کے پیٹ میں سارے پتھر بھر دیے۔ پتھر رکھنے کے بعد بکری نے سوئی سے بھیڑیے کا پیٹ سی دیا۔ اس کام سے فارغ ہو کر وہ بڑی چٹان کے پیچھے بچے لے کے چلی گئی۔ اب اس نے بچوں کو کہا کہ جب تک میں نہ کہوں چٹان کے پیچھے سے نکلنا نہیں اور یہیں چھپے رہنا۔ بھیڑیا بھی جاگے گا تو اس کے جانے کے بعد ہم یہاں سے جائیں گے، تب تک ہم چٹان کے پیچھے چھپے رہیں گے۔ بکری نے بھیڑیے کے پیٹ میں پتھر بھرے، اس کا پیٹ سیا اور بچوں کو لے کے چٹان کے پیچھے چھپ گئی۔ کچھ دیر بعد بھیڑیا جاگ گیا۔ اس نے ایک زوردار انگڑائی لی اور اپنے آپ سے کہنے لگا، پیاس لگ رہی ہے، میرا خیال ہے پانی پینا چاہیے۔ یہ کہتے ہوئے وہ دریا کی طرف چل پڑا، لیکن بھیڑیے سے صحیح طرح چلا بھی نہیں جا رہا تھا، کیونکہ اسے نہیں معلوم تھا کہ اب اس کے پیٹ میں بکری کے بچے نہیں ہیں، بلکہ ان بچوں کی جگہ اس کے پیٹ میں پتھر ہیں۔ بھیڑیا ایک بار پھر اپنے آپ سے بولا، مجھے سارے بچے آج نہیں کھانے چاہیے تھے، میرا پیٹ بہت بھاری ہو رہا ہے، پتہ نہیں یہ سب کب ہضم ہوں گے۔ بھیڑیا بڑی مشکل سے چلتا ہوا دریا تک پہنچا اور پانی پینے کے لیے نیچے کی طرف جھکا، لیکن یہ کیا! بھیڑیا تو دریا میں گر گیا۔ دراصل پیٹ میں پتھروں کا وزن ہونے کی وجہ سے وہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکا اور دریا میں گر کر ڈوب کر مر گیا۔ اس طرح بکری کی عقل مندی کی وجہ سے ان سب کو آئندہ کے لیے ظالم اور لالچی بھیڑیے سے نجات مل گئی۔ بکری سکون سے جب اس نے دیکھا کہ بھیڑیا دریا میں ڈوب گیا ہے اور وہ اوپر نہیں آئے گا کیونکہ اس کے پیٹ میں پتھروں کا وزن ہے، ان وزنوں کی وجہ سے وہ دریا سے باہر نہیں نکل سکتا، اس نے سب بچوں کو کہا، آؤ چٹان کے پیچھے سے باہر نکل آؤ۔ بکری اپنے سارے بچوں کو چٹان کے پیچھے سے باہر نکالا اور ہنسی خوشی اپنے بچوں کو گھر لے گئی۔ اس طرح لالچی بھیڑیے کا انجام ہوا۔ لالچی بھیڑیا ڈوب کے مر گیا اور بکری نے اپنی عقل مندی سے اپنے سارے بچے بچا لیے اور بچوں کو گھر لے گئی۔ تو پیارے بچوں، یہ تھی لالچی بھیڑیے کی کہانی۔ اب ہم ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ۔ ہوپ سو کہ آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہوگی۔ یہ تھی ایک بکری، اس کے ساتھ بچے اور لالچی بھیڑیے کی کہانی اور لالچی بھیڑیے کا انجام۔ اچھا بچوں، ملتے ہیں اب اگلی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔